یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہم آپ کو اپنے پروگرام بچوں کی شام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ ماشاء اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں بہت سارے سیگمنٹس ہوتے ہیں اور بڑے انفارمیٹو سیگمنٹس ہوتے ہیں، تو آئے بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں انس بھائی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ جی انس بھائی، آج آپ ہمیں کون سی تلاوت سنا رہے ہیں؟ سورۃ الزلزال۔ اچھا، ماشاء اللہ۔ جی انس بھائی شروع کریں، لیکن پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے ناظرین ہمیں گھر بیٹھے دیکھ رہے ہیں، تو آپ دوزانوں ہو کے بڑے ادب و احترام سے اس کو تلاوت کو سنیے گا، انشاءاللہ عز و جل اس کی آپ کو برکتیں اور نیکیاں ملیں گی۔ جی انس بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अनस भाई माशाअल्लाह, आपने बड़ी प्यारी आवाज़ और प्यारे लहजे में तिलावत करी। अल्लाह पाक आपको मजीद से मजीद बरकत अता फरमाए, आमीन। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे सोशल मीडिया का लिंक ये है कि हमारे यूट्यूब पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर और इंस्टाग्राम पर हमारा एक पेज है जिसका नाम है किड्स मदनी चैनल पर। किड्स मदनी चैनल के नाम से हमारा ये पेज है, इसको आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और फीडबैक भी दें। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। बच्चों की शान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं फरीद भाई, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी फरीद भाई, आज आप हमें कौन सी नात सुना रहे हैं? चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। अच्छा माशाअल्लाह, जी फरीद। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते गए सब पाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बरस्तानगी देख कर अब्र रहमत, बरस्तानगी देख कर अब्र रहमत बदो बर बेबर सादे बरसाने वाले, बदो बर बेबर
सादे बरसाने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले मदीने के खीते खुदा तुझको राके मदीने के खीते खुदा तुझको राके गरीबों फकीरों के ठहराने ले गरीबों फकीरों के ठहराने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले मदीने के खीते खुदा तुझको राके मदीने के खीते खुदा तुझको राके गरीबों फकीरों के ठहराने वाले गरीबों फकीरों के ठहराने वाले रज़ा नफ्स दुश्मन गए तुम मैं ना आना रज़ा नफ्स दुश्मन गए तुम मैं ना आना कहाँ तुमने देंगे चंद्राने वाले कहाँ तुमने देंगे चंद्राने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले माशाल्लाह फरीद भाई और अनस भाई ने माशाल्लाह खुद मिलके और हेल्प करके एक दूसरे की माशाल्लाह झूम झूम के नात पढ़ी, बहुत ज़्यादा पसंद आई माशाल्लाह। अल्लाह पाक आप दोनों को मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए, आमीन। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपनी कॉल्स की तरफ और देखते हैं कि वो हमें कॉल्स में क्या कह रहे हैं। जी कॉल्स प्ले करें। मैं गुजरात से सैयद शिराज अत्तारी बात कर रहा हूँ। मुझे आप लोग का किड्स मदनी चैनल में बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाल्लाह किड्स मदनी चैनल, किड्स मदनी चैनल, माशाल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल अत्तारी है। मैं टंडो अलायार से बात कर रहा हूँ। मैं नारा लगाना चाहता हूँ। हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैरा। हमारा मदनी मकसद क्या है? इंशाअल्लाह माशाल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद हमजा अतीक है। मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। 4 को अरबी में अरबातुन कहते हैं और 5 को अरबी में खुस्सतुन कहते हैं और 6 को अरबी में सुत्ततुन कहते हैं। जी हमारे हसन भाई आपके कैसे हैं? जी इन्होंने 2 तो सही जवाब दिए। 4 को अरबातुन कहते हैं, इन्होंने सही जवाब दिया। 6 को अरबी में सित्ततुन कहते हैं। इन्होंने सुत्ततुन कहा। अच्छा। और 4 को उन्होंने अरबातुन कहा है। अरबातुन तो कॉल्स की वजह से हो सकता है। अरबातुन यानी मैं बता देता हूँ सही इनका जवाब। आप बता दें। जवाब देने की कोशिश की, इसके लिए तो सुभान अल्लाह की सदा होनी चाहिए।
माशाल्लाह। 4 को अरबी में कहते हैं अरबातुन, 5 को अरबी में कहते हैं खमसतुन और 6 को अरबी में कहते हैं सित्ततुन। ये दुरुस्त जवाब है। अगर इनको याद नहीं हुआ तो ये याद कर लें। जी, एक और कॉल, अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद रईस है। ये कहना चाहता हूँ कि मुझे बच्चों की शाम चैनल बहुत पसंद है। हम सब घर वाले इसको बहुत अच्छे तरीके से देखते हैं। अल्लाह ताला आपके मदनी चैनल को बुलंदियां अता फरमाए, आमीन आमीन। माशाल्लाह, ये बच्चों की शाम चैनल नहीं, ये एक प्रोग्राम है माशाल्लाह। तो आज हमारी शायद 42 एपिसोड है, 42 है, 43 एपिसोड माशाल्लाह। ये इतना माशाल्लाह आगे पहुंच गया हमारा प्रोग्राम। अल्लाह पाक हमारे प्रोग्राम को मजीद से मजीद बरकत अता फरमाए, आमीन माशाल्लाह। जी, अगली कॉल। मुझे आप लोगों का मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है। मैं उसको बहुत शौक से देखती हूँ। मेरा नाम जैनब है। मैं और मेरे भाई मिलकर देखते हैं। इसमें बहुत अच्छे अच्छे सेगमेंट्स हैं और बहुत अच्छे अच्छे सारे प्रोग्राम हैं। मुझे ये मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है। मैं इसको रेगुलर देखती हूँ। शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर, आपने हमें कॉल की और आप रेगुलर देखती हो, रेगुलर देखते रहिएगा। और अगर आप देखती हैं पसंद से, और अगर आपके भाई भी देखते हैं तो ये आप भी देखें और अपने दोस्त या फिर अपने पड़ोसी उनको भी दावत दें। और हमने एक किड्स मदनी चैनल को आम करना है। हम किड्स मदनी चैनल को आम करेंगे ना इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल। 4 को अरबी में अरबातुन कहते हैं। 5 को अरबी में खमसातुन कहते हैं। 6 को अरबी में सित्तातुन कहते हैं। माशाअल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह की सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, इन्होंने कॉल की। माशाअल्लाह, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसी के साथ ही हम चलते हैं अपने हसन भाई की तरफ, और इनका सेगमेंट है और हमारा अगला सेगमेंट है जिसका नाम है आए अरबी सीखें। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं प्यारे बच्चों, आप लोग ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारे बच्चों, आप लोगों को पता है इस सेगमेंट में हम क्या करते हैं? अरबी, जी, अरबी सीखते हैं। क्या सीखते हैं? अरबी अल्फाज। मैंने मदनी चैनल के नाजरीन को और यहाँ के बच्चों को मशवरा दिया था कि कॉपी बनाएं और उसमें पेजेस अलग अलग सेलेक्ट करें, एक पे आप गिनती शुरू करें। फिर हमने फ्रूट्स के नाम याद किए थे, तो आज हम याद करेंगे सब्जियों के नाम। तो मदनी चैनल के नाजरीन से रिक्वेस्ट है जो घर पे बैठ के देख रहे हैं कि वो इसे लिखें भी और अपनी कॉपी और पेंसिल निकाल लें। और आज हम जो याद करेंगे वो सब्जियों के नाम याद करेंगे। तो मदनी चैनल के नाजरीन उसे अलग पेज पे लिखें। इंशाल्लाह जब ये हम बहुत सारे वर्ड सीख लेंगे तो फिर हम इनकी कॉपीज़ भी मंगवाएंगे और वो मदनी चैनल पे दिखाएंगे भी, तहफ़्फ़ुज़ भी पेश करेंगे। जी, तहफ़्फ़ुज़ भी पेश करेंगे। तो चलें बढ़ते हैं हमारे आज के अल्फाजों की तरफ और देखते हैं आज के हमारे अल्फाज क्या हैं। यारे बच्चों, ये आपको क्या नजर आ रहा है? कद्दू शरीफ। कद्दू शरीफ को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? ये आपको क्या नजर आ रही हैं? सब्जियां, बहुत सारी सब्जियां। किस किस को पसंद है? सब्जियां पसंद है? वो तो घर वाले देख रहे होंगे। मिक्स वेजिटेबल्स। मिक्स वेजिटेबल्स। सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं। क्या कहते हैं? ये क्या नजर आ रहा है? देखा है किसी ने? किसने? अच्छा, देखा है? वाह। अदरक को अरबी में कहते हैं जंजबीलुन। क्या कहते हैं? जंजबीलुन। कद्दू को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और अदरक को अरबी में जंजबीलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? जंजबीलुन। कद्दू शरीफ को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं। क्या कहते हैं? और अदरक को अरबी में जंजबीलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? जंजबीलुन। कद्दू शरीफ को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं। क्या कहते हैं? खदरवातुन। और अदरक को अरबी में जंजबीलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? जंजबीलुन। कद्दू शरीफ को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं। क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं। क्या कहते हैं? खदरवातुन। और अदरक को अरबी में जंजबीलुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कद्दू को अरबी में क्या कहते हैं? अदरक को। और सब्जियों को? ये बगैर देखे पूछूंगा, आप लोग तभी याद। माशाल्लाह हसन भाई, दुब्बाउन तो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है।
सब्जियों में और ये हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद भी थी। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, आपने बताया, आमीन। आपको भी पसंद है। बिल्कुल, आप करते हैं कद्दू को अरबी में दुब्बाउन कहते हैं, क्या कहते हैं? वाह, सब्जियों को अरबी में खदरवातुन कहते हैं, क्या कहते हैं? और अदरक को अरबी में जंजबीलुन कहते हैं, क्या कहते हैं? नबीलुन, कद्दू शरीफ को अरबी में क्या कहते हैं? अदरक को और सब्जियों को याद हुआ आप लोगों को? किस किस को याद हुआ? किस किस को याद होगा अरबी अल्फाज? चले पूछते हैं। जी, कौन बताएगा? कौन बताएगा चले कि पहले कद्दू शरीफ ही जी, पूछते हैं जो हमारे कद्दू मुबीन शरीफ भाई को पसंद है। कौन बताएगा कि अरबी में क्या कहते हैं इसको? चले आप बता दें। मेरा नाम मोहम्मद इबाद है और कद्दू शरीफ को अरबी में कहते हैं दुब्बाउन। दुब्बाउन। इबाद भाई का जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह की सदा। सुभान सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत जल्दी याद किया हाँ। इबाद भाई ने हमारे। चलो अब कौन बताएगा कि अदरक को अरबी में क्या कहते हैं? अदरक को अरबी में क्या? चले किससे पूछें? मैं आप बताएं। इनसे पूछो, इबाद भाई के बराबर में जो थे। खदरवातुन। किसको? आपका नाम? अदरक को। आपका नाम? अब्दुल मुईस। अब्दुल मुईस भाई जी। क्या जवाब दिया आपने? खदरवातुन। किसको? अदरक को। खदरवातुन तो सब्जियों को कहते हैं। चले और कोई बता दे। अदरक को कुछ और कहते हैं। चले आप बता दीजिए। बराबर वाले चलें से पूछ रहे थे। आप तशरीफ रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हाशिर अत्तारी है। अदरक को अरबी ज़बान में जंजबीलुन कहते हैं। इनका जवाब दुरुस्त है कि अदरक को अरबी में क्या कहते हैं? जंजबीलुन। चले अब सब्जियों को बता दें सारे। सब्जियों को क्या कहते हैं? जी, तो एक मरतबा हम रिवाइज कर लेते हैं, यहाँ पर थोड़ा बहुत रह गया है। कद्दू शरीफ को अरबी में कहते हैं दुब्बाउन। दुब्बाउन कहते हैं, क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में कहते हैं खदरवातुन, क्या कहते हैं? खदरवातुन। और अदरक को अरबी में कहते हैं जंजबीलुन, क्या कहते हैं? जंजबीलुन। कद्दू शरीफ को कहते हैं दुब्बाउन, क्या कहते हैं? दुब्बाउन। सब्जियों को अरबी में कहते हैं खदरवातुन, क्या कहते हैं? खदरवातुन। और अदरक को अरबी में कहते हैं जंजबीलुन, क्या कहते हैं? जंजबीलुन। तो अब उम्मीद है याद हो गया होगा यहाँ के बच्चों को। बिल्कुल। और उम्मीद है कि मदरसे के नाजरीन को भी याद हो गया होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सिलसिले की जानिब जो बड़े इंटरेस्टिंग और बड़े इंफॉर्मेटिव से मुताल्लिक है, जिसका नाम है आर्ट एंड क्राफ्ट। बच्चों की शान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं अशील भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी अशील भाई, आज आप हमें क्या बनाना सिखा रहे हैं? आज मैं आपको स्पीकर बनाना सिखा रहा हूँ जो रिसाइकल चीज़ों से बनेगा। स्पीकर? जी, जो रिसाइकल। देखते हैं कैसे तो इसके लिए हमें चाहिए कार्डबोर्ड जो किसी कॉपी के ऊपर लगा होता है। कार्डबोर्ड चाहिए हमें, और हमें चाहिए गिफ्ट पेपर जिसकी मदद से हम इसको और मज़ीद डेकोरेट कर सकें। और हमें चाहिए टेप, वाइट टेप, और हमें चाहिए ग्लू स्टिक, और हमें 2 डिस्पोजेबल गिलास चाहिए जिसको हम साइड पे लगाकर अपने स्पीकर को और मज़ीद बेहतर कर सकें। तो सबसे पहले आपने कार्डबोर्ड को इस तरीके से लेना है। फिर उसके बाद आपने जल्दी बन जाएगा, तो जल्दी बनेगा तो स्पीकर इस तरीके से आपने इसको फोल्ड कर लेना। फिर आपने इस पे टेप लगाना। जैसे शीट को फोल्ड करना है और फिर इसके ऊपर टेप लगाना है। बच्चों की शान। बच्चों की सुबह को जब हम नींद से जागे, ज़बां पे हो तेरा नाम। सुबह को जब हम नींद से जागे, ज़बां पे हो तेरा नाम। या
آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اشیل بھائی کس طرح اپنا کام کر رہے ہیں, اپنا سیگمنٹ لے کے آگے بڑھ رہے ہیں. ماشاءاللہ ان کا سیگمنٹ, ان کے فیڈ بیک بھی بہت سارے آتے ہیں, اور جو ان کے فیڈ بیک دیتے ہیں ہمارے پروگرام کے لیے, سیگمنٹس کے لیے جو بھی دیتے ہیں, ان کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت جزاک اللہ خیرہ کہ آپ ہمیں فیڈ بیک دیتے ہیں. اور اللہ پاک آپ سب کو دنیا جان کی نعمت عطا فرمائے, اور اللہ پاک آپ سب کو مزید برکت عطا فرمائے, آمین. جی پہلے کچھ کال شامل کر لیتے ہیں اپنے پروگرام میں. اشیل بھائی اگر آپ کی اجازت. جی لاہور سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ بچوں کی شام بہت پسند ہے. میں اور میرے بہن بھائی آپ کا سلسلہ بہت شوق سے دیکھتے ہیں. جزاک اللہ خیرہ. آپ ہمارے پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس کی دیکھنے کی دعوت دیں. جی اگلی کال. میرا نام محمد عامر رضا ہے. میں بابوریہ کراچی بات کر رہا ہوں. مبین بھائی میں کرتے عربی الفاظ سنانا چاہتا ہوں. 4 تو عربی میں اربعۃ کہتے ہیں, 5 تو عربی میں خمسۃ کہتے ہیں, اور 6 تو عربی میں ستۃ کہتے ہیں. جزاک اللہ خیرا. آمین. جی اشیل بھائی. ماشاءاللہ انہوں نے جواب درست دیا, سبحان اللہ, سبحان اللہ کی صدا نہیں چاہیے. جزاک اللہ, انہوں نے جواب دیا. بالکل. مبین بھائی اس کا مطلب یہ مدنی چینل کے ناظرین انٹرسٹ لے رہے ہیں اس میں. ہاں عربی میں تو کون انٹرسٹ نہیں لے گا, سارے انٹرسٹ لیں گے. بالکل. اور آپ کا سیگمنٹ اتنا مطلب پیارا اور بھی الفاظ میں مشتمل ہے. ماشاء اللہ. ماشاءاللہ, جی جزاک اگلی اللہ کال. خیر. آمین. جی اگلی کال. اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عربی زبان ہے. ماشاء اللہ. جی اگلی کال. میرا نام عائشہ اطاریہ ہے. میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بہت پسند ہے. میں آج آپ کو مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. عز و جل. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ. تو جی اشیل بھائی کہاں تک پہنچے آپ؟ یہ دیکھیں اس طریقے آپ نے اس کو سرکل شیپ میں اس طریقے سے آپ نے اس کو جوائن کر لینا. اس کے بعد آپ نے اس پہ گفٹ پیپر بھی. جی آپ اس کو رکھیے اور سائڈوں سے تھوڑی تھوڑی گیپ دے دیں جی تاکہ ہم اس کو اور فنیشنگ کر سکیں. تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام. بچوں کی شام, بچوں کی شام. جی پیارے بچوں, جو چھوٹے بچے ہیں وہ سیزر کا بالکل بھی استعمال نہ کریں, کیونکہ یہ جو سیزر ہے چھوٹے بچوں کے لیے بہت ڈینجر ہے. جو بھی آپ کو چیز کٹوانی ہے, پیپر کٹوانا ہے, کارڈ بورڈ شیٹ کٹوانی ہے, تو وہ اپنے امی ابو سے بولیں. جی جی اشیل بھائی. یہ دیکھیں اس طریقے پھر آپ نے پیپر کے گلو. اس سے میں گلو اسٹک کی مدد سے اس کو آپ نے پھر نیند سے جاگے زباں پہ ہو تیرا نام. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو. تو اشیل بھائی ہمیں آرٹ اینڈ کرافٹ میں سیگمنٹ میں ماشاءاللہ اسپیکر بنانا سکھائیں گے. دیکھتے ہیں اب یہ کون سا اسپیکر بناتے ہیں. اشیل بھائی اس سے آواز انہینس ہو جاتی ہے. اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ جتنی موبائل کی آواز ہے اس سے زیادہ آپ کو اس کے ڈبل ملے گی آپ کو. ارے واہ ماشاءاللہ. بچوں کی شام, بچوں کی شام. جی تو مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو آپ نے اشیل بھائی کو ہمارا فالو کرنا ہے اور اس سے آپ کا اچھا بنے گا. جی اشیل بھائی. اس طریقے سے پہلے آپ نے ایک کنارے پہ چپکا لینا ہے, اس کے بعد آپ نے تیرا نام. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام. پھر آپ نے دوسری سائڈ پہ گلو لگانا. جی ماشاءاللہ. گلو جتنی اچھی طریقے سے لگائیں گے اتنی اچھی طریقے سے آپ کا یہ پیسٹ ہو جائے گا. بچوں کی شام, بچوں کی شام. اس طریقے سے آپ نے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں مدنی چینل کے ناظرین ان کا بن چکا ہے پورا ماشاءاللہ, تقریباً بن چکا ہے. ابھی چھکنے دیں گے آپ تھوڑی دیر. بس یہ ہو گیا. اب اس کے جو آپ کے سائڈ کے کنارے بچے ہیں
आप इस पे भी ग्लू लगा कर इसको अंदर की तरफ फोल्ड माशाल्लाह, आपका एक बना भी रखा है। कर। जी फिर ये भी उसकी तरह बना हुआ पूरा, जी तो नहीं फिर आप उसको दिखा दें या फिर, लेकिन आप बना के दिखा देंगे तो मदनी चैनल के इनकी आसानी हो जाएगी। तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो ये है आर्ट, बच्चों की शान, माशाल्लाह। बच्चों की शान। जी कॉल शामिल कर लेते हैं अपने, जी कॉल प्ले करें। मेरा नाम मोहम्मद साद है। मैं आपको अरबी अल्फाज सुनाऊंगा। कद्दू शरीफ को अरबी में दुब्बा उन कहते हैं। सब्जियां को अरबी में खज़रावतुन कहते हैं। माशाल्लाह। अदरक को अरबी में ज़ंजबीलुन कहते हैं। माशाल्लाह। जी अनस भाई, माशाल्लाह, इन्होंने जवाब दुरुस्त दिया और फास्ट जवाब दिया। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह की सदा होनी सुभान चाहिए। अल्लाह। माशाल्लाह। माशाल्लाह। जी अशील भाई, ये देखें, इस तरीके से आपने फिर इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। शाबाश। ये देख रहे हैं मदनी चैनल के नारे में प्यारे प्यारे बच्चों आप लोग, तो आपने हमारे जो शील भाई बना रहे हैं तो आपने बिल्कुल इनको फॉलो करना है, क्योंकि अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो आपका ये जो आप हमारे शील भाई बना रहे हैं आर्ट एंड क्राफ्ट सेगमेंट में स्पीकर, तो ये बहुत अच्छे से बनेगा आपका। जी इस तरीके से आपने इस तरीके से पूरी सर्कल टाइप शेप में आपने इस तरीके से बना लेना रोल बना दिया एक तरह से। और फिर आपने ना अपने मोबाइल को इस पे रखकर नापना है कि कितना है, फिर आपने मोबाइल के हिसाब से ही काटना है। ये देखें इस तरीके से काटने जाकर मोबाइल का, और जहाँ स्पीकर होगा वहीं आप इसको स्पीकर इसी के अंदर डालेंगे। अब आप डिस्पोजेबल गिलास, मोबाइल की तो ज़रूरत पड़ेगी, बिल्कुल ज़रूरत तो पड़ेगी क्योंकि स्पीकर है। चलिए इसके लिए मैं ख़ास तौर पे आपके लिए मोबाइल लाया हूँ, मोबाइल ले आते हैं। ये देखें इस तरीके से आपने, ये देखें इस तरीके से आपने ये देखें आपने डिस्पोजेबल ग्लास में 2 होल्स करने हैं। माशाल्लाह। अच्छा तो ऐसे शीले माशाल्लाह। ये इस मैं आपको तरीके कुछ से प्ले करके दूं? जी आप ये देखें मोबाइल से ज़्यादा वाला माशाल्लाह। तो ये देख भी रहे हैं आप, माशाल्लाह। तो आप लोग मदनी चैनल के नाज़रीन को भी आवाज़ आ जाएगी। देखें कैसे स्पीकर बन गया पूरा। हर तरफ आवाज़ जाए। अच्छा। माय नज़म टाइम में भी ये पोएम है माशाल्लाह। किड्स चैनल की हमने पोएम सुनी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये था आज का माशाल्लाह, तो ये था अशील भाई की तरफ से मिनी स्पीकर माशाल्लाह। तो ये देखें एक मतलब आपको फाइनल प्रोडक्ट दिखा देती हूँ दोबारा कि इन्होंने ऐसे बनाया। अशील भाई पूरा फॉर्मेट मैं बता सकता हूँ इसका कि आपने एक कार्डबोर्ड शीट, जी बिल्कुल कार्डबोर्ड शीट लेनी है, उसको आपने रोल करना है पूरा और उसके ऊपर एक गिफ्ट पेपर लगाना है और फिर आपके देखिए आप देख रहे होंगे ये 2 डिस्पोजेबल गिलास लेके फिर आपने इसके जो हमने बनाया था उस पर 2 सुराख भी करने ना। तो आपने ये तो बताया ये सुराख तो वैसे ही इसके ये सिंपल है, ये निकाल, ये देखें ये जितना है पहले आप इसको इस पे रखें, फिर आप इस पे सर्कल करें, जब सर्कल हो जाए तो आप इसको काट कर फिर आप इसमें इस तरीके से डाल लें। जी माशाल्लाह। तो ये है, ये था आज का आर्ट एंड क्राफ्ट सेगमेंट का ये
as for my product, تو ماشاءاللہ شیل بھائی نے آپ دیکھا آپ نے کیسے بنایا شیل بھائی جی. آمین. جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے امتحان آپ کی عقل کا. بچوں کی شام. جی پیارے بچوں، آپ لوگ تیار ہیں سوالات کے لیے؟ اس سیگمنٹ میں ہوتے ہیں کچھ سوالات اور آپ دیتے ہیں ان کے کچھ جوابات اور جیتے ہیں تحفے، بہت سارے تحفے. جی تو ہینڈ مائک لے لیتے ہیں. ہینڈ مائک آپ دیتے ہیں ارون پہ. جی تو پہلا سوال، سب سے افضل مہینہ کون سا ہے؟ سب سے افضل مہینہ کون سا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حاشر اتاری ہے. حاشر بھائی جی. سب سے افضل مہینہ رمضان المبارک ہے. رمضان المبارک ہے. آپ نے جواب دیا سب سے افضل مہینہ رمضان مبارک ہے اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ہمارے حور بھائی اپنے ماشاء سید حور بھائی تحفہ دیتے تھے، آج میں دوں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ وہ کل انشاءاللہ کوشش رہی تو وہ آئیں گے جی. آمین ماشاء اللہ. جی اللہ پاک ماشاء اللہ. جی اگلا سوال، نماز کس طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں؟ نماز کس طرف منہ کر کے پڑھی جاتی ہے؟ کون بتائے گا؟ یہ بہت زیادہ ایزی. سارے مل کے ایک سے جواب دے دیں. بالکل کعبہ شریف کی طرف. سوال، بتائیں ایسی کیا چیز کہ وہ جتنی زیادہ ہوگی آپ اتنا ہی کم دیکھیں گے؟ انٹرسٹنگ ہے تھوڑا. چلے میں بیٹھ جاتا ہوں تب پھر آپ لوگ سوچ لیں. سوال ریپیٹ کروں دوبارہ. سوال یہ ہے کہ بتائیں ایسی کیا چیز کہ وہ جتنی زیادہ ہوگی آپ اتنا ہی کم دیکھیں گے؟ کون بتائے گا؟ غلط جواب نہیں دیجیے گا اس کا. واقعہ پہچانے والے حسین بھائی آپ بیٹھ جائیں. جی روشنی دیکھ لیں. روشنی اس کا اپوزٹ کیا ہوا؟ اندھیرا. اندھیرا کریں گے آپ پھر روشنی کریں گے. آپ کو واقعی میں آپ کو ایک اور چانس دے رہا ہوں. روشنی دیکھ لیں آپ ایسا نہ غلط ہو جائے. روشنی بھائی آپ ہو سکتا ہے آپ کو درست بھی ہو جائے. کیا کہیں روشنی. لیکن یہاں جو جواب لکھا ہوا ہے وہ لکھا ہوا ہے اندھیرا. میں نے آپ کو دوبارہ بار بولا تاکہ سوچ لیں. چلیں لیکن کوئی بات نہیں ہوتا ہے. تو اگلا سوال، 4 مشہور خلفائے راشدین کے نام بتائیں. آپ بتائیں. الیاس بھائی نام بھی یاد ہو گئے ان کے پاس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 4 خلفائے راشدین کے نام: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم. ماشاء اللہ آپ نے جواب دیا اور آپ کا جواب دیکھتے ہیں کہ درست ہے. جی میں نے جو سوال کیا تھا کہ 4 مشہور خلفائے راشدین کے نام بتائیں اور انہوں نے جواب دیا اور آپ انہو بولا کریں. ٹھیک ہے انہو اور یہ آپ سمجھ لیجیے. جواب اس کا یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ کو تحفہ بھی پیش کریں گے. دل آپ کے لیے تحفہ. آمین. جی تو اگلا سوال، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ یہ تو بچوں کو بھی آتا ہوگا. کون بتائے؟ چلیں
کس سے پوچھیں؟ چلے آپ بتا دیں. السلام علیکم، میرا نام یایا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یحییٰ. سورۃ الفاتحہ. سورہ فاتحہ دیکھ لیں آپ. نہیں، جواب درست نہیں. کوئی بتا، آپ بتائیں گے؟ آپ سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد شہروز ہے. اللہ وبرکاتہ. آپ کا نام؟ محمد شہروز اتاری ہے. شہروز اتاری بھائی. جی، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے. آپ نے جواب دیا قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے، اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. یہ لیں آپ کے لیے بھی تحفہ. آمین. جب بھی کوئی چیز لیں یا پھر دیں تو سیدھے ہاتھ سے لیں اور سیدھے ہاتھ سے ہی دیں. اب سوال بھی ہے، کھانا کون سے ہاتھ سے کھانا چاہیے؟ آج سوال بہت ہی آسان ہے. جواب دے دیا آپ لوگوں نے سیدھے. ایک ساتھ مل کے دے دیں. بالکل سیدھا ہاتھ سے کھانا چاہیے، اور یہ سنت بھی ہے. ماشاءاللہ. اگلا سوال، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، یہ سلام کس نے لکھا ہے؟ اب نعت خواہ سے کس دونوں نعت خواہ سے پوچھتے ہیں، دونوں جواب دیں گے. پہلے انس بھائی سے پوچھتے ہیں، پھر فرید بھائی سے پوچھتے ہیں. جی انس بھائی. اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت امام احمد اللہ خان علیہ رحمۃ اللہ تعالی. اور آپ کیا جواب دیں گے؟ ارے مائک آپ کے لیے. صحیح. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ. ماشاء اللہ، آپ دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی، دونوں کو ہی تحفہ ملے گا. ماشاء اللہ. یہ لے فرید بھائی، آپ کے لیے تحفہ. آمین. ماشاء اللہ. یہ لے انس بھائی، آپ کے لیے تحفہ. آمین. جی، اب پہلے اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کر لیتے ہیں اور پھر اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. جی، کالز پلے کریں. میرا نام وجیہہ ہے، میں سرگودا سے بات کر رہی ہوں. آج میں آپ کو عربی الفاظ سناؤں گی. 4 کو عربی میں اربعۃن کہتے ہیں، 5 کو عربی میں خمسۃن کہتے ہیں، 6 کو عربی میں ستۃن کہتے ہیں. ماشاءاللہ. جی انس بھائی. انہوں نے جواب دیا کہ 4 کو عربی میں اربعۃن کہتے ہیں، 5 کو عربی میں خمسۃن کہتے ہیں، اور 6 کو عربی میں ستۃن کہتے ہیں. ان کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ. جزاک اللہ. انہوں نے کال کی. آپ ہمارا سیگمنٹ دیکھتے رہیے، ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے. جزاک اللہ خیرہ. ماشاء اللہ. اگلی کال میں ہارون بھائی آپ مائک. میں عروسہ شہباز دنیا پور سے بات کر رہی ہوں. بھائی جان آپ کا شو بہت اچھا ہے. ہم سب بہن بھائی بیٹھ کے آپ کا شو بہت شوق سے دیکھتے ہیں. اللہ آپ کے شو کو مزید ترقی دے. آمین. ماشاء اللہ. جی، اگلی کال. میرا نام نشوہ امجد ہے، میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے. پلیز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. آج میں آپ کو ہمارا مدنی مقصد سناتی ہوں. مجھے اپنی اور سارے دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. آج میں آپ کو یہ الفاظ بھی سناتی ہوں. 1 کو عربی میں واحد کہتے ہیں، 2 کو عربی میں اثنان کہتے ہیں، 3 کو عربی میں ثلاثۃ کہتے ہیں. ماشاء اللہ. انہوں نے جواب تو دیا مبین بھائی کہ 1 کو عربی میں واحدن کہتے ہیں، 2 کو عربی میں انہوں نے کہا اثنان کہتے ہیں، بلکہ ہم نے یاد کروایا تھا اثنانی کہتے ہیں، اور 3 کو عربی میں ثلاثۃن کا انہوں نے ان کا جواب درست ہے. 2 صحیح جواب دیے. تیسرا بھی امید ہے یاد ہو گیا ہوگا کال سن یعنی جواب سن کر. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آئے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے دلچسپ کہانی. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں ہارون بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین. اللہ. جی ہارون بھائی. تو پیارے بچوں، ایک گدھا جنگل میں گھوم رہا تھا. اسے راستے میں ایک شیر کی کھال نظر آئی. اس نے سوچا کہ اس کھال کو پہن لیتا ہوں، سب لوگ مجھ سے ڈریں گے اور جہاں چاہوں گا وہاں گھومتا پھروں گا. پھر اس نے وہ کھال پہن لی اور جنگل میں نکل گیا. تو جانور اسے دور سے دیکھتے ہی ڈر جاتے
اور بھاگ جاتے اور کہتے شیر آ گیا، شیر آ گیا۔ لومڑی ہوتی تو وہ بہت چلاک ہے لیکن وہ بھی دھوکہ کھا گئی اور بھاگ گئی۔ گدھا یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا اور دل میں کہنے لگا ان سب کو خوب الو بنایا، یہ سب مجھے بیوقوف سمجھتے تھے۔ وہ اپنی خوشی پر قابو نہ رکھ سکا اور زور زور سے اپنی آواز نکالنے لگا۔ اس کی آواز سب سے پہلے لومڑی نے سنی اور وہ سمجھ گئی ہو نہ ہو یہ گدھا ہی ہے۔ وہ فوراً اس کے پاس گئی اور گدھا کہنے لگا لومڑی تجھے ڈر نہیں لگتا؟ میں شیر ہوں، شیر۔ لومڑی کہنے لگی گدھے تو واقعی میں گدھا ہی ہے، کیونکہ اگر تو شیر ہی بناتا تو اپنی آواز نہیں نکالتا، تیری آواز نے تیرا سارا بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ اب سب جانوروں کو پتہ چل گیا ہے تو شیر نہیں ہے، گدھا ہے، گدھا۔ پھر وہ گدھا سب جانوروں کے سامنے ذلیل اور رسوا ہو گیا۔ پیارے بچوں دیکھا آپ نے وہ گدھا کس طرح سب جانوروں کے سامنے ذلیل ہو گیا اور رسوا ہو گیا۔ تو پیارے بچوں اس کہانی سے ہمیں پتہ ہے کیا سبق ملتا ہے؟ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جھوٹ سے عزت نہیں ملتی اور دھوکہ ذلت کا سبب بنتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مضمون ہے مسلمان جھوٹ بولنے والا نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا۔ انشاءاللہ عز و جل آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ انشاءاللہ ماشاءاللہ کڈز مدنی چینل، جی مدنی ناظرین میں پیارے پیارے بچوں، آپ کڈز مدنی چینل دیکھیں، کڈز مدنی چینل دیکھنے کی دعوت عام بھی کرتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام، بچوں کا مدنی چینل